बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 18 जनवरी और पाकिस्तान में हफ्ते की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने इंटरनेशनल फ्रंट से रखते हैं, जहां पर पूरी दुनिया के मीडिया ने इमरान खान की कवरेज की है। जी हां, न्यूज़ आउटलेट्स तमाम के तमाम इमरान खान के नाम और तस्वीर से भरे हुए हैं और तमाम के तमाम चैनल्स ने जो अलकादर ट्रस्ट के अंदर पूरी की पूरी दो नंबरी की गई है उसको आश्कार किया है। पूरा इंटरनेशनल मीडिया इमरान खान के बारे में और इस केस के अंदर क्या क्या जुल्म हुआ उसके बारे में लिख रहा है। आज ये बात तो वाज़े हो गई कि पाकिस्तान की 77 साला तारीख में इमरान खान से बड़ा ब्रांड पाकिस्तान पैदा नहीं कर सका, और अगर इंटरनेशनली 77 सालों में हमने कोई ब्रांड पैदा किया है तो उसका नाम इमरान खान है। इतनी बड़ी कवरेज मिलना, इतनी बड़ी आप ये कह लें कि पूरी दुनिया के कैनवस के ऊपर पाकिस्तान की किसी शख्सियत का इस तरीके से उसका जिक्र होना, उसकी कवरेज होना, ये इटसेल्फ बताता है कि इमरान खान पाकिस्तान के लिए कितना बड़ा सरमाया है। जब कोविड पाकिस्तान का रुख किया, पूरी दुनिया का किया और फिर पाकिस्तान का किया, जिस तरीके से इमरान खान ने उस वक्त कोविड में अपनी लीडरशिप दिखाई और पाकिस्तान को उस मंझदार में से बाहर निकाला, और फिर पूरी दुनिया ने सताइश की। और वो भी एक वक्त था जब पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की तस्वीर आ रही थी और पूरी दुनिया को ये बताया जा रहा था कि जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का मॉडल है उसको फॉलो किया जाए। जाहिर है वो मॉडल जो है वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की टीम ने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की लीडरशिप में मुरतब किया था, और वो पूरी दुनिया में कहीं वो मॉडल उस मुस्तैदी के साथ शायद ही इस्तेमाल किया गया हो। और स्पेशली इतनी बड़ी आबादी वाले मुल्क जैसे कि पाकिस्तान, वहाँ पर शायद ही किसी और इतने बड़े मुल्क के अंदर ऐसा मॉडल कभी पहले इतने इफ़ेक्टिव अंदाज से इम्प्लीमेंट किया गया हो जैसे इमरान खान ने किया था। तो हमेशा इमरान खान पाकिस्तान के लिए सताइश का बायस बने, भले वो क्रिकेट खेल रहे थे, भले वो शौकत खानम थे के हॉस्पिटल के लिए काम कर रहे थे, या अब वो सियासत के अंदर हैं, या वो अपोजिशन के अंदर हैं जहां पर उनके खिलाफ जाली झूठे केसेस के मुकदमे सुनाए जा रहे हैं। लेकिन यहां पर गौर कीजिए कि कितना बदकिस्मत है चौधरी निज़ामुद्दीन कि एक ऐसा एसेट, पाकिस्तान का एक ऐसा ब्रांड जो पाकिस्तान के लिए इतनी नेकनामी या इतना आप ये कहें कि स्पॉटलाइट पाकिस्तान को बना सकता है, जिसको पूरी दुनिया सुनती है, देखती है, उसको हमने काल कोठरी में डाला हुआ है। और जो चोर हैं परले दर्जे के, जिनके बारे में दुनिया की कोई अखबार तो क्या लिखेगी, अगर कोई लिखता है तो वो फ्रॉड लिखता है, चोर लिखता है, कहता है अपनी उंगलियां गिन लें। जिसको सदर बनाया हुआ है उसके बारे में कहा गया था कि उंगलियां गिनते हैं लोग जब इनसे हाथ मिलाते हैं। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के बारे में क्या कुछ बीबीसी और दूसरे इदारे कह रहे हैं वो आप देख चुके हैं। और दूसरी तरफ आज हम आपको दिखा रहे हैं कि पूरी दुनिया का मीडिया किस तरीके से इमरान खान की सताइश कर रहा है। हमारी जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, मतलब इस वक्त तो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर हैं, लेकिन उससे पहले जो आर्मी चीफ्स होते थे, DGISI होते थे, वो हमेशा ये कहते थे कि पाकिस्तान को सॉफ्ट इमेज नहीं मिलता, पाकिस्तान के लिए कोई एम्बेसडर नहीं है, पाकिस्तान का कोई बेहतरीन बाहर एडवोकेट नहीं है जो पूरी दुनिया को इंगेज कर सके। और ख़ुसूसन कहते थे कि पाकिस्तान की जो फ़ौज है उसे नेगेटिव प्रेस मिलती है, और अगर हमारे पास कोई बेहतरीन लीडर हो जो दुनिया को इंगेज कर सके तो हमारी फ़ौज के ख़िलाफ़ जो प्रोपेगेंडा होता है उसे डिफेंड कर सके। फिर पूरी दुनिया ने देखा कि जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बने तो इमरान खान ने किस तरीके से अपनी फ़ौज को ना सिर्फ डिफेंड किया, प्रोजेक्ट किया और पूरे पाकिस्तान के लिए इज़्ज़त समेटी। वो भले तालिबान और अफ़गानिस्तान का इशू, जब अफ़गानिस्तान से जो पहली गवर्नमेंट थी वो ख़त्म हुई और तालिबान ने टेक ओवर किया तो पूरी दुनिया के लोगों को जैसे वहाँ से निकाला, जिस स्मूथ ट्रांजिशन में पाकिस्तान ने वहाँ पर इज़्ज़त कमाई, पूरी दुनिया ने भी सताइश की, अफ़गान अवाम ने भी सताइश की, तालिबान ने भी सताइश की, पाकिस्तान के बदतरीन दुश्मनों ने भी पाकिस्तान की सताइश की, और पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तानी फ़ौज की भी सताइश हुई। लेकिन फिर हमने बिल्कुल भी ये याद ना रखा, बल्कि पहले भी जो हमारे लिए कोई बेहतर ब्रांडिंग अगर कोई लीडर कर सकता होता था, हमने हमेशा उसके साथ कुछ ना कुछ बुराई किया। लेकिन फिर हम एतराज़ भी करते हैं कि हमें कभी भी कोई ऐसा एम्बेसडर नहीं मिला जो हमारी प्रोजेक्शन बाहर कर सके फ़ॉरेन मीडिया के ऊपर, फ़ॉरेन प्लेटफॉर्म के ऊपर। लेकिन अगर हमें कोई मिलता है तो हम उसे काल कोठरी के अंदर डाल देते हैं। अगली खबर आपके सामने रखते हैं मोहसिन नकवी साहब। जी हाँ, वो इस वक्त अमेरिका के अंदर हैं। हमने आपको ख़बर दी थी कि वो अमेरिका पहुँचे हुए हैं।
اب ہمیں خبریں مل رہی ہیں کہ وہ غالباً اس وقت واشنگٹن میں آئے ہوئے ہیں، اور ہمیں جو اطلاعات مل رہی ہیں وہ واشنگٹن میں ٹھہرنا نہیں چاہتے۔ جی ہاں، وہ زیادہ تر اپنا وقت نیو یارک میں گزارنا چاہتے ہیں، بس وہ شٹل کاک کی طرح آتے جاتے رہیں گے، مطلب نیو یارک سے آئیں گے جائیں گے، اب پتہ نہیں وہ 2 دفعہ آتے ہیں یا 3 دفعہ آتے ہیں، لیکن ابھی تک کی ہماری جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہیں کہ محسن نقوی جو ہیں وہ واشنگٹن ڈی سی میں نہیں ٹھہرنا چاہتے، وہ نیو یارک میں ٹھہرنا چاہتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں یہ خبر کتنی درست ہے کتنی غلط ہے۔ ہمارے پاس جو ذرائع خبر دے رہے ہیں وہ یہی دے رہے ہیں کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ آئیں گے تو تقریباً ہر روز ہی واشنگٹن ڈی سی میں اگلے 2-3 دن جو بھی ایونٹ ہو رہے ہیں سب کی ٹکٹیں انہوں نے خرید رکھی ہوں گی یا حاصل کر رکھی ہوں گی، اور انویٹیشن حاصل کر رکھے ہوں گے، جو بھی آپ نے اسے کہنا ہے۔ اسٹیٹ کے لیول پہ تو ہمارا نہیں خیال کہ کسی کو بھی انوائٹ کیا گیا ہے، یہ ہم خود ہی انوائٹ ہوئے ہیں۔ تو ان حالات کے اندر جو انفارمیشن آ رہی ہے وہ یہ کہ وہ اپنا مستقل اسٹیشن جو ہے وہ نیو یارک کو ہی رکھنا چاہتے ہیں اور آتے جاتے رہنا چاہتے ہیں اتنے دن سارے واشنگٹن۔ اب یہ ہمیں نہیں سمجھ آتی کہ یہاں پر کوئی بیڈ بگز ہے یا یہاں انہیں کوئی تکلیف ہے، کون سا ایسا کوئی ضروری کام ہے جو انہوں نے نیو یارک کرنا ہے کہ وہ صبح آنا چاہتے ہیں شام کو واپس جانا چاہتے ہیں، وہ ڈی سی میں نہیں رہنا چاہتے، یہ ہمیں نہیں پتہ۔ لیکن ہمارے پاس انفارمیشن یہی ہے کہ وہ آئیں گے جائیں گے آئیں گے جائیں گے۔ اب ہمیں یہ نہیں پتہ کہ یہ وہ اپنے ذاتی پیسے پہ یہ سب کچھ کریں گے یا ٹیکس پیئر پہ کریں گے یا کوئی ساتھ ان کا دوست آیا ہوگا یا یہ کیا سارے کا سارا ماجرا ہے۔ لیکن اس وقت یہی ہے کہ جو پاکستانی ایمبیسی ہے واشنگٹن ڈی سی میں وہ بھی لائن حاضر ہوئی ہے، اور جو کونسلیٹ ہے پاکستان کا نیو یارک میں وہ بھی لائن حاضر ہوا ہے۔ سبھی بھاگ دوڑ کر رہے ہیں محسن نقوی صاحب کے استقبال کے لیے، اور محسن نقوی صاحب ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر آنیاں جانیاں دکھا رہے ہیں۔ تو ہمارا مشورہ ہے ایک جگہ ٹک جائیں گے تو ذرا بیچارے جو بیوروکریٹ ہیں ان کا بھی سانس نکلے گا، خرچہ بھی پاکستان کا کم ہوگا، پیسہ بھی بچ جائے گا۔ تو مہربانی کریں کسی ایک شہر میں رک لیں، کرنا تو آپ نے وہی ہے جو ادھر اور ادھر رہ کے کرنا ہے، تو بہتر ہے کہ وہ کام آپ واشنگٹن ڈی سی میں ہی کر لیں جو آپ نے نیو یارک میں کرنا ہے۔ بہرحال یہ بھی خبر تھی۔ ایک اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اور وہ خبر یہ ہے کہ حامد میر صاحب نے یہ خبر دی ہے، اور ہم آپ کو یہ کنفرم کرتے ہیں کہ یہ خبر درست ہے، کیونکہ مجھے ایک اور بھی بہت ہی مصدقہ سورس سے یہ خبر ملی ہے۔ خبر یہ ہے کہ چند روز پہلے عمران خان صاحب کے پاس ایک پیغام بھجوایا گیا جیل میں، اور انہیں بتایا گیا کہ ہم نے آپ کو 14 سال کی سزا دینی ہے، لیکن آپ نے ہمیں برا بھلا نہیں کہنا، آپ نے ہمیں گالیاں نہیں دینی۔ عمران خان نے آگے سے کہا کہ میں کہاں گالیاں دیتا ہوں، میں تو جیل میں ہوں، میں نے کیا گالیاں دینی ہیں۔ تو اس کے اوپر کہا کہ نہیں، آپ نہیں، آپ کے جو باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ جو ہے وہ گالیاں جو ہے وہ دیں گے، تو اس لیے آپ ان سے ڈس ایسوسیٹ کریں۔ جو ہمیں ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں، حامد میر صاحب نے یہ نام نہیں لیا، ان کی جتنی خبر ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی، اور میں اس کی تصدیق کرتا ہوں کہ ان کی خبر درست ہے۔ اب ہمیں جو دوسرے ذرائع سے بات پتہ چلی وہ یہ بات پتہ چلی کہ 5 سے 6 نام ہیں جو لیے گئے ہیں عمران خان کے سامنے، اور کہا ہے کہ ان سے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کریں، ان سے اپنے آپ کو دوری اختیار کریں، انہیں فارغ کر دیں، کہیں کہ ان کا آپ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یا ان کا جو اوپینین ہے وہ آپ کو ریپرزینٹ نہیں کرتا، یا آپ کا ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اس میں اس ناچیز کا نام بھی ہے۔ یہ خواہش کی گئی ہے چودھری نظام الدین صاحب کی طرف سے کہ ان کو جو ہے وہ بالکل آپ ڈسون کر دیں۔ اور بھی کئی لوگوں کے نام ہیں، میرے اکیلے کے نہیں ہیں، اور بھی 5-6 لوگوں کے نام ہیں، لیکن جو نام ہیں ان میں یہی خواہش کی گئی ہے۔ کچھ لوگوں کو تو کہا گیا کہ انہیں ملک دشمن ڈکلیئر کر دیں آپ، اور کہیں ہمارا کوئی لینا دینا نہیں۔ کچھ کے بارے میں جو پولیٹیکلی الائنڈ ہیں ان کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ ان سے اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کر لیں، اور کہیں کہ وہ آپ سے بلانگ نہیں کرتے، وہ انڈیپینڈنٹ ہیں، جو بھی کہیں آج کے بعد ان کا ہماری پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں۔ یہ خواہش کی گئی جس کو عمران خان صاحب نے ہماری جو اطلاعات ہے انکار کر دیا۔ اچھا جی، اگلی خبر آپ کے سامنے یہ رکھیں گے، وہ بھی حامد میر صاحب کی ہی خبر ہے، وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے۔ وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو سزا تو دے لی، بشرا بی بی کو بھی ساتھ سزا دے لی، لیکن آپ ذرا غور کیجئے کہ سزا دی ہے 190 ملین پاؤنڈ کہتے ہیں، جو غالباً شاید 100 ارب سے بھی زیادہ پیسہ بنتا ہوگا۔ تو ایک ایسا کیس جس میں آپ نے سزا بھی دے لی، مطلب کہ آپ نے 80-90 ارب روپے کے شاید اس میں آپ نے کہا کہ اس میں غبن ہوا، آپ نے سزا دے دی، اور جرمانہ کیا صرف 10 لاکھ کا۔ یہ کیسا کیس ہے کہ جس میں آپ کے نزدیک، آپ ہی کہہ رہے ہیں، آپ کے نزدیک فراڈ 100 ارب کے قریب کا ہوا ہے، اور جرمانہ آپ 10 لاکھ کا کر رہے ہیں؟ تو پھر پورے بھرنے تھے نا عمران خان کو، وہ پورے پیسوں کا کہنا تھا کہ سارے ہی واپس کریں۔ اچھا، آپ غور کیجئے کہ ایک طرف تو جرمانہ صرف 10 لاکھ کا، دوسری طرف
जो दूसरी पार्टी इन्वॉल्व है मलिक रियाज, उसका नाम मीडिया पर कोई नहीं ले सकता, अदालत में उनके बारे में कोई बात नहीं की गई। हालांकि ये नहीं कि उनका कोई कसूर है, वो बेचारे भी विक्टिम हैं, उनसे भी नवाज शरीफ ने पैसे ठगे हुए हैं। लेकिन मैं ये बात कह रहा हूं कि ना उनका कोई नाम ले सकता है, ना इमरान खान की कोई तस्वीर चला सकता है टीवी पे। तो आप ज़रा चौधरी साहब की कन्फ्यूजन सोचें कि उन्होंने इमरान खान को सज़ा भी देनी है, एनसीए का कोई डॉक्यूमेंट भी प्रूव नहीं करना, जज भी वो सिलेक्ट किया है जो सुप्रीम कोर्ट ने पहले ही फारिग किया हुआ है, मलिक रियाज साहब का भी नाम नहीं ले सकना, इमरान खान की तस्वीर भी नहीं चला सकनी, और अरबों रुपए के केस में फाइन 10 लाख का करना है। माशाल्लाह आपकी सादगी चौधरी साहब, अब लोग आपके ऊपर हंसे ना तो और क्या करें। अच्छा जी, अगली खबर आपके सामने जो है वो रखते हैं कि इमरान खान और उनकी अहलिया को तो सज़ा दे दी, 14 साल और 7 साल, 10 लाख और 5 लाख के जुर्माने कर दिए। हालांकि उनकी अहलिया का तो कोई सिरे से लेना देना ही नहीं, मतलब वो इल्ज़ाम भी नहीं लगा सकते थे झूठा भी, क्योंकि वो तो कैबिनेट की मेंबर नहीं थी। लेकिन क्योंकि बार बार बताया जाता है कि जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर हैं उनको ज़ाती इस वक्त गुस्सा है इमरान खान साहब पर और उनकी अहलिया पर, तो इसलिए ये सब कुछ किया जाता है। चले फिर तो समझ आती है, अगर ज़ाती गुस्सा है तो फिर तो समझ आती, फिर तो कोई कानून नहीं, कोई इंसाफ नहीं, कोई बात नहीं, जो आपका दिल किया आप वो कर रहे हैं। लेकिन अब नसरुल्लाह मलिक साहब ये निचले दर्जे का एक जैसे सैलाब होता है, ऐसे निचले दर्जे के देसी साख्ता बम होते हैं, निचले दर्जे का काम होता है। जैसे आप स्पेयर पार्ट्स ख़रीदने जाएं, एक जाली फेक स्पेयर पार्ट्स होते हैं निचले दर्जे के। ये हमारे दोस्त उस तरह का जर्नलिज्म करते हैं, ये भी ज़रा हैं तो माशाल्लाह बहुत करीब नून लीग के, लेकिन ये थोड़े इनफेक्टिव हैं। मीन जैसे शॉर्ट रेंज का मिसाइल होता है ना, छोटा मोटा जाली देसी काम करना हो, वो इनसे करवाया जाता है, और लॉन्ग रेंज वाले और लोग हैं उनके पास। तो ये शॉर्ट रेंज वाले हैं जी नसरुल्लाह मलिक साहब। इन्होंने अब ये कहा है कि इस मुकदमे का इंदराज होगा 190 मिलियन, और इसमें शहजाद अकबर साहब को बरतानिया से वापस लाया जाएगा। अब माशाल्लाह, क्योंकि मुझे लगता है कि कुछ दोस्त थोड़ी सी ज़्यादती करते हैं, अगर नसरुल्लाह मलिक साहब जो हैं वो कोई मुरीद के की कामों के की कोई मेरा मतलब है कि चीचा वतनी की इस तरह की खबरें दें, लोकल जो मंडी मुआशियाँ या वहाँ की सब्ज़ी मंडी वगैरह की, तो बात समझ आती है। अब मेरा नहीं ख्याल कि वो कभी लंदन में पढ़े होंगे या रहे होंगे, या उनको वहाँ के कवानीन का पता होगा। शायद गए तो होंगे वहाँ मियाँ साहब को कभी ना कभी मिलने, वहाँ पर हाज़िरी भरने, लेकिन लंदन के बारे में ख़ास पता नहीं होगा। तो इनको ये नहीं पता कि लंदन इस तरीके से लोगों को हवाले नहीं करता। लेकिन उन्होंने तो एक हवा छोड़नी थी, बस उनका दिल था कि कोई ना कोई उनका जिक्र करे, तो उन्होंने वो हवा छोड़ दी। अच्छा जी, अगली जो खबर है वो आपके सामने रखेंगे, वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो खबर है जो लाहौर के एक असिस्टेंट डायरेक्टर हैं या एडिशनल डायरेक्टर पंजाब हैं, सरफराज चौधरी सरफराज साहब भी मेरा ख्याल है गलत पेशे में आ गए। चौधरी साहब भी कोई भैंसों शैंसों को टीके शीके लगाते, तो माशाल्लाह बड़ी अच्छी पर्सनालिटी है उस काम के लिए। तो मेरा तो वैसे ख्याल है कि भैंस को अक्सर टीका लगाते हैं जब उसका दूध धोना होता है। वैसे मेरा तो ख्याल है कि चौधरी साहब अगर भैंस के पास से गुजर जाएँ तो भैंस डरते हुए ही दूध दे देगी, टीका भी नहीं लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। आपको दिखा देते हैं, आपको मजाक लग रहा होगा, आप ज़रा चौधरी साहब को देखिएगा, चौधरी साहब की बातें सुनिएगा तो आपको समझ आएगी कि मैं क्या कह रहा हूँ। अब चौधरी साहब ने ये इंकिशाफ किया है, जो सबसे बड़ा इंकिशाफ उन्होंने किया वो ये किया है कि 50 के करीब लोगों ने जो मरियम नवाज साहबा की फोर्ज्ड तस्वीर हैं वो शेयर की हैं, और उनके ऊपर 50 के करीब मुकदमे बनने हैं। लेकिन इसमें जो प्राइम सस्पेक्ट है, जो जद्दे अमजद है इस सारे इल्ज़ाम का या इस जुर्म का, उसका नाम है डॉक्टर शहबाज गिल। अच्छा, जो वजह उन्होंने बताई है वो बड़ी इंटरेस्टिंग बताई है, वो तो सुन के मेरा हासा ही निकल गया है। उन्होंने उनसे पूछा कि इन लोगों के ऊपर इल्ज़ाम क्या है, तो उन्होंने बताया कि इन लोगों ने, मरियम साहबा ने वो हाथ तो मिलाया था, हाथ मिलाना तो नहीं इसे कह सकते, हैंडशेक तो आपको पता है ऐसे होता है, वो तो हाथ उन्होंने थामा था, और हाथ थाम के, वो हमारे कल्चर में उस तरीके से हाथ नहीं थामा जाता, आपको पता है। और अगर वो थामे भी उनकी मर्ज़ी है, लेकिन क्योंकि अब वो चीफ़ मिनिस्टर हैं, एक आम खातून नहीं, तो हमारा हक़ है हम उन पर बात कर सकते हैं। और वो ये भी बताती थी कि मैं नैब के अफसरान का जवाब नहीं दे सकती, वो नामहरम है, तो इसलिए उनके ऊपर ये बात करना इस वजह से ज़रूरी है। वैसे खातून हो के हम बात नहीं कर सकते, करेंगे तो फिर हमें कोई ना कोई मिसोजिनिस्ट कहेगा। तो हम तो ये चीफ़ मिनिस्टर के ऊपर बात कर रहे हैं, आम खातून पर बात नहीं कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि जी ये तमाम के तमाम लोग जिन्होंने वो कुछ जाली तस्वीर इस तरह की बनाई, मैंने भी देखी सोशल मीडिया पे, जो AI पे लोग दिखा रहे हैं कि उन्होंने पहले हाथ पकड़ा है, फिर वो गले मिल रही हैं, वो जाहिर है जाली तस्वीर बनाई लोगों ने AI से। तो उन्होंने कहा कि ये जो गले मिलने का आइडिया है ना, ये शहबाज गिल से आया। आपने हंसना नहीं है ये पूरी बात सुन के। इन्होंने क्या कहा ये पहले ज़रा सुन लें।
جی ہم لوگوں نے 8 FIRs کی ہیں اب تک. اتنے ٹویٹر اکاؤنٹس اور یہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں, یہ more than 50 to 60 ہیں. اور یہ جو لاہور سے ایک پکڑا ہے اس کے موبائل سے وہ شہباز گل کی جو ہینڈ ہگ والی جو سٹوری ہے وہ اس سے نکلی ہے. اس کے اندر اس کو کنیکٹ کیا ہے, اس کے اندر اس کی وہ ڈیٹا موجود ہے کہ شہباز گل نے یہ آئیڈیا فلوٹ کیا, وہاں سے بیٹھ کے اسکرپٹ رائٹنگ کی کہ ہینڈ ہگ کہتے ہیں, جس کے بعد وہ ایک اشارہ تھا اس کے ان سب تخریب کاروں کو کہ اب تم اس کو AI جنریٹڈ ہگ کے ذریعے بلائیں. ویسے اس کو ہینڈ شیک بولتے ہیں, اس کو ظاہر ہے شیک ہینڈ کہتے ہیں, بٹ اس نے اس کو اپنی جو اس کے حواری تھے اس کو انہوں نے گائیڈ کیا کہ اس کو اس طرح سے مولڈ کرو. سنا آپ نے, وہ کہتے ہیں کہ شہباز گل نے ایک لفظ استعمال کیا ہینڈ ہگ, جو اپنے چودھری سرفراز ہیں نا ٹھیکیدار, وہ یہ کہہ رہے ہیں, سوری ٹھیکیدار کہہ دیا, ایڈیشنل ڈائریکٹر پنجاب, وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز گل نے کہا کہ ہینڈ ہگ, تو وہاں سے لوگوں نے پھر ہینڈ کو الگ کر لیا اور ہگ کو الگ کر لیا, اور وہاں سے یہ AI بنائی. ماشاءاللہ کیا کیا تحفے پیدا کیے ہیں ماؤں نے پاکستان میں بھی, اور وہ کہاں کہاں پہنچ گئے. تو انہوں نے کہا کہ اب 50 مقدمے کرنے, 8 کر دیے شہباز گل پہ مقدمے, کیونکہ ظاہر ہے شہباز گل تو اب ہر مقدمے میں ہوگا نا, کیونکہ جتنے لوگ بھی پکڑیں گے, کیونکہ شہباز گل سے انسپائریشن ہے, اس کا ذکر تو ہر مقدمے میں ہونا ہے. تو 50 FIR میرے پہ دینی ہے. مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے بعد جو اب ورلڈ ریکارڈ بننا ہے ان کے بعد ظاہر ہے وہ میرا ہی بنے گا ان کے بعد والا, مطلب سیکنڈ نمبر پہ. فرسٹ نمبر پہ تو ان پہ مقدمات ہوں گے, جو سیکنڈ نمبر پہ ہوں گے وہ لگتا ہے میرے پہ ہی ہوں گے. یہ 50 کی گنتی, اور اس سے بھی پہلے کو 2 درجن یا اس کے قریب یا اس سے تھوڑے کو زیادہ یا کم پرچے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے کوئی 100 کے قریب تو ہم بھی پہنچنے والے ہوں گے جو ماشاءاللہ یہ کر رہے ہیں. تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ اب شہباز گل سے یہ انسپائریشن لی, کیونکہ انہوں نے ہینڈ ہگ کہا, اور بس وہاں سے انہیں آئیڈیا مل گیا کہ ہگ کروا دو. تو پھر AI سے انہوں نے جفیاں ڈلوا دیں. شکر ہے بھائی میں نے کچھ اور نہیں کہا تھا, ورنہ آپ تو پتہ نہیں کس کس چیز کے میرے پہ پرچے دیتے اور کیا کیا میرے ذمے باتیں ڈال دیتے. ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں, اوپر سے کوشش نہیں کرتے. اچھا, ایک انہوں نے بیچاروں نے کہنا تھا ڈگنیٹری, تو انہوں نے ڈگنیٹی کہہ دیا, لیکن وہ شارٹ ہینڈ کرتے ہوں گے نا. سنیں, تصویر میں نے کھولی ہوئی ہے جو کہ ذیشان ملک صاحب نے سب سے پہلے شیئر کی تھی, جو کہ ایڈوائزر بھی ہیں CM صاحبہ کے. تو ان میں سے اصلی کون سی ہے اور فیبریکیٹ کی کون سی ہے؟ سر ان میں فیبریکیٹڈ وہ ہیں جس کو AI کے ذریعے وہ بی بی صاحبہ کو انٹرنیشنل ڈگنیٹی کے ساتھ حق کرتے دکھا رہے ہیں, ان کو ٹچ کرتے دکھا رہے ہیں. جو آپ نے پکڑے وہ کون ہیں؟ کریٹر ہیں, پوسٹ کرنے والے ہیں, یا شیئر کرنے والے؟ وہ پوسٹ کرنے والے بھی ہیں, شیئر کرنے والے بھی ہیں. کریٹر تک ہم پہنچ رہے ہیں کیونکہ وہ انٹرنیشنل بیٹھے ہوئے ہیں. ہم ان لوگوں سے انفارمیشن کلیکٹ کر رہے ہیں, ہم انشاءاللہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو لکھیں گے. سن لیا آپ نے. اچھا, اور بھی انہوں نے کچھ باتیں کی ہیں, ایک دو وہ بھی آپ کو سنوا دیتے ہیں, اس سے پہلے کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ کوئی ہمارے ہاں ٹیلنٹ کی کمی ہے. یہ ذرا ایک دو ان کی اور جملے ہیں اور باتیں ذرا سنیں اور محظوظ ہوئیے. میری تو کبھی CM صاحبہ سے بات نہیں ہوئی, نہ اس کمپلوٹ میں. نہیں, یقین کر لیں کہ کسی پنجاب گورنمنٹ کے کسی اسپوکس مین سے میں نہ کبھی ملا ہوں, نہ میرا ان سے کوئی ریلیشن ہے. ہم تو, میں نے عرض کیا کہ ہوا کی بیٹی کے لیے کھڑے ہیں. میری ہوا کی بیٹی کو جو اس وطن عزیز میں اس طرح سے کرے گا, ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے. جو باہر سے بیٹھ کے ہمارے وطن عزیز کے خلاف انڈیا کا بیانیہ بناتے ہیں, ہمارے جو ہمسایہ ملک کو جو ہے کا جو یہ بیانیہ بناتے ہیں, وہ لوگ ہمیں نہیں چاہیے, بالکل نہیں چاہیے. سن لیا آپ نے. تو وہ بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہ سارا ہوا ہے اور کتنا بڑا ظلم ہوا ہے, اور انہوں نے کہا کہ میں تو ہوا کی بیٹی کے ساتھ کھڑا ہوں, ہمارا تو کام صرف اور صرف ہوا کی بیٹی کے ساتھ کھڑے ہونا ہے اور کچھ نہیں. اگلی خبر کی طرف موو کرتے ہیں. یہ خبر تو ہو گئی کہ 10ویں جماعت کی جو مطالعہ پاکستان کی کتاب ہے, اب اس کے بارے میں میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ اس میں مریم نواز صاحبہ نے اپنی اور اپنی والدہ مرحومہ کلثوم نواز صاحبہ کی تصاویر کتابوں میں ٹیکسٹ بکس کے اندر ڈال دی ہیں, تاکہ 10ویں جماعت کے بچے جب مطالعہ پاکستان پڑھیں تو وہ وہاں پڑھ سکیں کہ کیا کیا خدمات جو ہیں وہ جمہوریت کے لیے اور ریاست کے لیے جو ہیں وہ مریم نواز صاحبہ اور مرحومہ محترمہ کلثوم نواز صاحبہ نے جو ہے وہ ادا کی ہیں. اب مریم صاحبہ کی تصاویر بھی وہاں ہوں گی اور ان کے بارے میں پڑھا بھی جائے گا. یہ تصاویر جو ہیں یہ چینج کروائی گئی ہیں, یہ سب کچھ ڈالا گیا ہے 10ویں جماعت جو مطالعہ پاکستان کی ہے اس کے بارے میں. خبریں اور بھی تھیں لیکن وقت ہو گیا ہے, مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.